खाना था, ला करके रख दिया उसने, फ्राई मछली और रोटी। अब खाता खाता का शुरू वाला खाना बनाए अरे आती वाला रखे ना हो जाते कहीं पे शुरू भी बना दे, अब मामला क्या होगा। फिर खाता क्या कहा कल शिकार करने किस मछली से जाएंगे, कहा आप मत घबराओ, आपके लिए रख दिया है। दोनों सर पर कहता है आज बुझाई के फ्राई भी कर लिया, छोटा भी बना लिया, आज करके शिकार के लिए भी रख दिया। बताइए तो पॉइंट तलाश करता है कि कब पॉइंट का नंबर आते। बेचारी इतनी मेहनत से मछली बनाया ये ख्याल नहीं है, इतनी मेहनत से पकाया ये ख्याल नहीं है, इतनी मेहनत से मछली बनाया ये ख्याल नहीं है, इतनी मेहनत से धोया ये ख्याल नहीं है। बस पिटाई का प्लान बना रहा है। कहा बिस्तर हमारा कर दो, बिस्तर कर दिया। कपड़ा का घर था, एक कपड़ा हटा हुआ था, सूरज दिखाई देता था, उससे फोक्स आ रहा था, फोक्स सूरज का। तो क्या कहता है फोक्स कुछ का वो फोक्स का घर तोड़ा, पूछा हमसे, हमारा घर थोड़े तो आपका घर है ना, कि फोर्स के बारे में आपको ज़्यादा मालूम होगा, हमको नहीं पता है। नहीं तू ही बिस्तर लगाए फोर्स के नीचे, अगर न बतेबे तो आज जितना मरबो तक कभी न मर हुई है। बतो फोर्स के नीचे बिस्तर काहे किए, फोर्स के नीचे बनवा जाएगा ना, ज़्यादा है। फोर्स के नीचे बिस्तर क्यों किया तुमने, बोलो क्यों बिस्तर किया। तो हमारी क्या गलती है, घर आपका ना, बिस्तर तो तू ही न लगाया है, बिस्तर तो तू ही न किए है। बहुत तंग किया तो बेचारी दूर खड़ी होकर के कहती फोक्स न है ये कि अपने घर में यही, अपने घर में जो फरिश्ता हो ना होगा सड़क बनना है। अपने घर में फरिश्ता यही सड़क से आता है, इसी रोड से आता है। उठ के बैठा इतना मोटा मूवी ला के दे फटाफट। अरे आज हमको क्यों मार रहे हो, आज हमने क्या गलती किया है, आज तो तुमको नहीं मानना चाहिए। आज कितनी बड़ी गलती कभी नहीं की है काका। रोड के नीचे जब आप बिस्तर लगा दिएगा, फरिश्ते का ट्रैक्टर गिर जाओ तो हमको भरता हो जाएगा। तो हमने मारे का इंतजाम किया है, तो हमने जान से मारने का इंतजाम किया है, आज तो तुमको हम जान से मार देंगे। किसी का सवाल इतना बड़ा पचपटिया हो कि उसकी बीवी खिदमत करेगी, गोद फुटा देगी, ऐजा पका देगी। मेरी माँ बहनों, आप भी ठीक हो जाओ, और आपसे दरखास्त है कि आप शान हो तो आप भी ठीक हो जाओ। आपको वो कहती है खालिद के अब्बा, आप भी कहो मेरी जाने मन सलामत, करना अच्छा लगेगा। उल्फत में जब मजा है कि हो तुम भी बेकरार, दोनों तरफ वो आग बराबर लगी हुई। उल्फत में जब मजा है कि हो तुम भी बेकरार, दोनों तरफ वो आग बराबर लगी हुई, तब होगा ना। लेकिन हम लोग उस तरफ से प्यार आता है, इस तरफ से लठी डंडा गाली पहुंचती है, तो कैसे काम चलेगा। जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, जो औरत 5 वक्त की नमाज पढ़ ले, रमजान में मुबारक का रोजा रख ले, शौहर की बात मान के चल ले और अपने इज्जत को बचा ले, जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह ने फरमाया जन्नत के जिस दरवाजे से चाहे चली जाए, जन्नत के जिस दरवाजे से चाहे चली जाए, जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह ने फरमाया। तो औरत के लिए जन्नत सस्ती भी बहुत है, और औरत के लिए क्या है, मेरे बुजुर्गों, मेरे दोस्तों, वो आज़ाब आपने सुना, वो आज़ाब भी है। इसलिए माँ बहनों से दरख्वास्त है कि क्या करो, अपने आप को बचाने की कोशिश करो, जहन्नम के अज़ाब से अपने आप को बचाओ, जन्नत में जाने की कोशिश करो, शौहर की बात मान करके चलो,
گھر کے بچوں کی تربیت کرو، پرورش کرو، کھلاؤ پلاؤ، اچھی جگہ تعلیم دو، جناب محمد الرسول اللہ کا امتی بناؤ، آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنے والا بناؤ، تو جا کر کے کیا ہوگا؟ جنت ملے گی۔ بہرحال بات عورتوں کی کہاں تک نکل گئی؟ اس صحابی نے پوچھا پانی لے کر کے گلاس میں کب سے کھڑی ہو؟ 3 کیا نام تھا؟ بولو تو کل نام بولو، بولو کیا نام تھا؟ بولو کیا نام تھا؟ بولیے، ہمارے ابا جان بھی بھول گئے، ان کو بھی یاد۔ امیمہ نام تھا، کیا نام تھا؟ امیمہ، اور کا نام کیا تھا؟ سہیل جی۔ پانی دے کر کے کھڑی ہوئی، کہا اس وقت جو تم مجھ سے مانگو میں تم کو دوں گا۔ کہا پکا وعدہ کرو؟ ہاں پکا وعدہ ہے، مکرو گے نا؟ کہا کہ نہ نہیں مکریں گے۔ ہاں مانگو تو مانگو مانگو۔ کہتے مانگنا کیا ہے؟ بات یہ ہے کہ تم ہم کو طلاق دے دو۔ جو آنکھ سے آنسو، مجھ کو قسم خدا کی تم جیسی وفادار بیوی نہیں ملے گی، تم کو مجھ کو تم جیسی بیوی، مجھ کو میرے جیسا شوہر تم کو تو مل جائے گا، لیکن ہم کو تم جیسی بیوی نہیں ملے۔ وعدہ کر چکے ہو، صحیح میں وعدہ کر چکے تھے کہ جو مانگو گے جو کہو گے کر دوں گا۔ بولو مجھ کو طلاق دے دو، جواب دے دو، میرے کو دے دو، پکا وعدہ ہے، مسلمان جھوٹ نہیں بولتا، مسلمان وعدہ کو نبھاتا ہے، مجھ کو جواب دے دو۔ لیکن بہت دنوں سے رشتہ بہت اچھا چل رہا تھا، جان دینے والی بیوی تھی، جان دینے والی، جان دینے والی جی۔ اپنے لوگوں کو دنیا میں جاننے والی کون ہوتی ہے؟ ماں ہوتی ہے۔ کون ہوتی ہے؟ ماں۔ ماں کلکتہ بمبئی سے کبھی آئیے گا تو دیکھیے گا، موٹری کو آنند بیچ آنند لوگ دیجیے، دیکھیے ماں کہاں جاتی ہے، بیوی کہاں جاتی ہے۔ ماں پہنچے گی چولہا کے پاس، اب بیوی پہنچے گی سوٹ کیس کے پاس، کچھ لڑکے اب ماں بیٹے کے چہرے کو دیکھے، میرا بچہ لگتا ہے بھوکا ہے، لہذا چولہے کے پاس جائے گی، انڈا ہاتھ میں لے کر، پیاز ہاتھ میں لے کر، بہوا بھوکے ہوئی ہو پہلے کھا لو۔ میرے بزرگوں، میرے دوستوں، ماں ہوتی ہے، ماں ہوتی ہے۔ اس لیے کیا کرو، آپ میں سے جن لوگوں کی ماں زندہ ہے اس کی خوب خدمت کرو۔ کرو گے نا ہمارے ہاتھ اٹھا، کون خدمت کرے گا؟ 5 آدمی کرو، ہاں سب آدمی ہاتھ اٹھا جس کی ماں زندہ ہے۔ یہ کیا کرنا ہے؟ ماں کی خدمت کرنی ہے۔ ماں کے پاؤں کے نیچے جنت ہے، اب بیوی کے پاؤں کے نیچے اچھی ایری کا سندل ہے۔ جنت نہیں ہے، وہاں نہیں ہے جنت۔ یہ جنت تو ماں کے پاؤں کے نیچے ہے، ماں کے پاؤں کے نیچے جنت ہے۔ میرے بزرگوں، میرے دوستوں، میرے پیارے بھائیوں، لیکن آج کل کا جوان اتنا بھٹکا ہوا ہے، اتنا بھٹکا ہوا ہے، اتنا بھٹکا ہوا ہے۔ اس کا مطلب جوان یہ مانا سمجھو کہ کل سے جا کے دوسری گھر والی کو کون دے گی؟ اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو۔ دولہا والوں کو کہا تھا اللہ سے ڈرو، کھائے گڑبڑ نہیں کرنا۔ اب تک خود کھاتے تھے، اب کھلانا پڑے گا۔ کس کو کھلانا پڑے گا؟ بیوی کو۔ اب تک خود پہنتے تھے، اب پہنانا پڑے گا۔ اب تک اپنی دوا لاتے تھے، اب اس کی دوا لانی پڑے گی۔ اب تک اپنا کرتا بنواتے تھے، اب اس کا بھی بنوانا پڑے گا۔ اب تک اپنے بیماری کی دوا لاتے تھے، اب بیوی کے بیماری کی دوا بھی لانی پڑے گی۔ لہذا نکاح کے وقت پڑھایا جاتا ہے اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، وقولوا قولا سدیدا، اور ٹھیک بات کہو، مکرنا نہیں۔ اس بیوی نے کہا مجھ کو طلاق دے دو، وعدہ کر چکے تھے، کہا طلاق تو دے دوں گا، لیکن ایک بات ہے، کہا کیا یہ واقعہ پارلیمنٹ میں جائے گا؟ کہاں؟ پارلیمنٹ میں۔ جناب محمد الرسول اللہ کے پاس چلیں گے دونوں آدمی اور آقا سے فیصلہ کراویں گے۔ صبح بغیر کھائے
کہ یہ دونوں بھی ابھی بھی چلے اور چلے اور چلے اور چلے۔ ایک جگہ شوہر کا پاؤں پھسل گیا، انگوٹھا کا ناخن ادھر گیا، الگ ہو گیا۔ بیوی نے کیا کیا؟ اپنا سارا کپڑا پھاڑ کر اس کے خون کو بند کیا، اور جب خون رک گیا تو شوہر نے کہا چلو نا جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نہیں اب ادھر نہیں جانا ہے، گھر جانا ہے۔ کہا تو طلاق لے رہی تھی، کہا اب نہیں لینا ہے، اب نہیں لینا، اب نہیں لینا ہے۔ ارے ابھی تو تم کو رہی کی طلاق لیں گے؟ نہیں، جب کہہ رہی تھی اب نہیں لینا ہے۔ جب کیوں کہہ رہی تھی لینا ہے؟ آج سے 5 سال پہلے تو نے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سنایا تھا۔ وہ حدیث یہ ہے کہ اللہ سے جو محبت کرتا ہے، رسول سے جو محبت کرتا ہے، اس کی طرف پریشانی اتنا تیز بھاگتی ہے جیسے ڈھلان میں پانی بھاگتا ہے، جیسے ڈھلان میں پانی جاتا ہے۔ 5-6 سال سے تمہارے نکاح میں ہے، لیکن کوئی پریشانی نہیں آئی، کوئی مصیبت نہیں آئی، کوئی چیز نہیں آئی۔ تو میرے دل میں آیا میرے شوہر کا ایمان کمزور تو نہیں ہے، میرے شوہر کا ایمان گڑبڑ تو نہیں ہے۔ تو میں نے کہا گڑبڑ ایمان والے کے نکاح میں رہنا اچھا نہیں ہے، لہٰذا میں نے تم کو کہا طلاق دے دو، لیکن تم کو ٹھوکر لگ گئی اور اتنا خون بدن سے نکل گیا تو میرے دل کو یقین ہو گیا کہ میرے شوہر کے پاس ایمان ہے، اور ایمانی نہیں ہے بلکہ پکا ایمان ہے۔ میرے بزرگوں، میرے دوستوں، میرے پیارے بھائیوں، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشقوں، آقائے نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو اور صحابیہ کو جناب محمد رسول اللہ کی بات پر اتنا زیادہ یقین تھا کہ اس یقین کے بنا پر ان کو ہر چیز میں مزہ آتا تھا، نماز میں مزہ آتا تھا، روزہ میں مزہ آتا تھا، سب چیز میں مزہ آتا تھا۔ بہرحال آپ کا ٹائم زیادہ نہیں لیا جائے گا، 1:30 بجے 2 بجے انشاءاللہ دعا ہو جائے گی۔ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہم نے پڑھی ہے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں 3 خرابی جس آدمی کے اندر ہوگی اس آدمی کو جہنم سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ 3 خرابی جس آدمی کے اندر ہوگی۔ کلکتہ میں یہ حدیث سنایا تو کالج کا جوان سب موبائل لے کے کھڑا ہو گیا، دیکھ چل رہی جنتی اور جہنمی والی تقریر، کیا کرنا ہے؟ اس پہ عمل کرنا ہے۔ سرکار دو عالم جناب محمد الرسول اللہ نے فرمایا 3 خوبی جس آدمی کے اندر ہو، جاگے ہوئے نا ماشاءاللہ، جاگے ہوئے ہیں جی، جاگے ہوئے ہیں، اللہ کے نبی جاگیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا 3 خوبی خرابی جس آدمی کے اندر ہو اس کو جہنم سے کوئی نہیں بچا سکتا، اور 3 خوبی جس کے اندر ہو، 3 خوبی اس کو جنت سے کوئی ہٹا نہیں سکتا، اور 3 چیز جس کے اندر ہو اس کا پچھلا سارا گناہ معاف ہو جائے گا، اور 3 چیز جس کے اندر ہو اس کو اللہ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے گا۔ کتنا ہوا؟ کپڑا کیا نام ہے تیرا؟ واہ واہ واہ، 12 گن لیا، ایسے لگتا ہے تو پہاڑا یاد ہے 12 یا 3 3 6 3 9 3 12۔ 3 خرابی ہو تو جہنم سے نہیں بچے گا، چاہے نماز پڑھو، چاہے روزہ رکھو، چاہے زکات دو، چاہے مولویہ بن جاؤ، چاہے لمبی لمبی تقریر کرو، چاہے ڈوری والے سب کو رلاؤ، اگر 3 گناہ تمہارے اندر ہے تو جہنم سے تم کو کوئی نہیں بچا سکتا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان 3 گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ 3 گناہ سے اے میرے خدا ہم کو بھی بچا دیجئے، میری ماں بہنوں کو بھی بچا دیجئے، علماء کو بھی بچا دیجئے، آپ لوگوں کو بھی اللہ تعالیٰ بچائے۔ 3 گناہ اپنے اندر نہیں ہونی چاہیے۔ نمبر ایک شوہم ہوتا، ایک دوسرے سے حسد کرنا اور جلنا، ایک دوسرے سے حسد کرنا اور جلنا، ایک دوسرے سے حسد کرنا اور جلنا، ایک دوسرے کو تکلیف پہنچانا، ایک دوسرے کے لیے مصیبت بن جانا، ایک دوسرے کو ڈاؤن کرنے کے لیے اپنا گودام بھر لینا، یہ سب کیا ہے؟ بہت بڑا گناہ ہے۔ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شہم
مطاع سے بچو، ایسے حسد سے بچو، ایسی بخیلی سے بچو۔ جی اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ نے فرمایا خیر الناس ما ينفع الناس، خیر الناس ما ينفع الناس، خیر الناس ما ينفع الناس۔ موبائل میں بڑھ چکا لائیو چل رہا ہے، لائیو ٹیلی کاسٹ ہو رہا ہے، براہ راست نشر ہو رہا ہے اس پہ فیس بک پہ۔ اچھا ہم لوگ موبائل میں آ جائے گا۔ جی واہ واہ واہ، جگ جگ جیو۔ کیا نام ہے؟ محمود الحسن۔ 100-150 تقریر چلی گئی، اس میں سب سے زیادہ چلی ہے 5 لاکھ آدمی دیکھ چکا اب تک سارا والی تقریر۔ جی جی بہت دیکھا۔ کیا کیا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا؟ شوہ مطاع، جس کے اندر کیا پیدا ہو جائے؟ حسد اور بول پیدا ہو جائے۔ اس لیے کیا کرو، آپ لوگ انسان ہو، اپنے اندر انسیت پیدا کرو۔ آپ لوگ مسلمان ہو، دوسروں کے لیے سلامتی کا پیغام دو۔ آپ لوگ مومن ایمان والے ہو، دوسرے کے لیے امن کا ذریعہ بن جاؤ، تکلیف کا ذریعہ مت بنو۔ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر الناس ما ينفع الناس، خیر الناس ما ينفع الناس۔ تم میں سب سے اچھا آدمی وہ ہے جو دوسروں کو فائدہ پہنچائے۔ سمجھو ہوا؟ سب سے اچھا آدمی کون ہے؟ جس دوسرے کو فائدہ پہنچائے، یہ نہیں بس اپنا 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 لاؤ پلیٹ کھاؤ، پلیٹ لاؤ پلیٹ کھاؤ، پلیٹ نہیں، دوسرا چاہے بھوکا رہ جائے نہیں۔ کیا کرا؟ میں آپ لوگ تو فلم میں گاتے ہو یار، یہ جیون کا سب سے پچھلے کو فلم میں گاتا ہے، کمینہ تو فلم کو بھی عمل نہیں کرتا ہے۔ یہ زندگی اسی کی ہے جو کسی کا ہو گیا۔ یہ کیا ہے؟ جو کسی کو کام آ گیا، جو کسی سے پیار کر لیا۔ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ ہمارے باپ ہیں، آپ یہ ہے کیا؟ دونوں کے پاس پانی لیجیے گا؟ ڈوری والا بھی منہ میں سب سرکار دو عالم جناب محمد الرسول اللہ نے فرمایا دوسرے کے لیے کیا کرو؟ جینے کی کوشش کرو۔ ڈومڑی کی بھینس کو چھوڑ دو تو لڑائی کرے گی؟ ڈومڑی کی بھینس کو وہ کپریسر کی بھینس کو چھوڑ دو تو پورے سے لڑے گی۔ جانوروں کو بھی احساس ہے کہ اپنی کمپنی کی ہے اپنی، لیکن انسان کو یہ احساس نہیں ہے۔ میرے بزرگوں، میرے دوستوں، میرے پیارے بھائیوں، جناب محمد الرسول اللہ اپنے اسلامی بادشاہ میں سے ایک بہت بڑے بادشاہ گزرے ہیں، حضرت عمر ابن عبدالعزیز۔ کون؟ حضرت عمر۔ کتنے بڑے بادشاہ تھے؟ 22 لاکھ مربع میل چوہدری کے بادشاہ تھے۔ 22 لاکھ کلومیٹر، بتائیے کتنے بڑے بادشاہ تھے۔ ایک دن اے بابو رے کہاں یار، بیٹھا نا، بیٹھا بابو، اے بابو بیٹھ، بیٹھنے کے موڈ میں مگر بیٹھنے کے موڈ میں نہیں تھا وہ۔ اے بیٹا رے، پیشاب ڈالوا تو کون لوگوں لیکن اٹھو مت۔ سیوان میں تقریر ہو رہی تھی ہماری، ایک جوان لڑکا کھڑا ہو کے کہتا ہے مولانا مکتوب کی تقریر میں جو بھاگے گا وہ اپنے باپ کا نہیں ہوگا۔ صبح تک پورا مجمع 20,000 کا بیٹھا رہ گیا، ایک کو وہ نہیں بھاگا۔ فجر کے وقت تک صبح میں ناشتہ کر رہے تھے، کہا یار یہاں کرو، بڑا ہمت ہے، 6 گھنٹہ کی تقریر سن لیا بیٹھ کے۔ میں سے ایک کہتا ہے کہ وہاں سن تو لیا لیکن پورا پنڈال پیشاب سے بھرا ہوا ہے، سب وہی نے مارا تھا بھائی، کوئی نہیں مانا ہے، پورا پنڈال بھرا ہوا ہے۔ شرم کے مارے کہ اپنے باپ کا نہیں ہوگا، سب بیٹھا رہ گیا۔ لیکن معاملہ کیا ہو گیا؟
गड़बड़ हो गया, बैलेंस सबका बिगड़ गया, लेकिन इंशाल्लाह आपका बैलेंस नहीं बिगड़ेगा। आप लोग अच्छे आदमी हो, आप लोग नेक आदमी हो, जज्बा रखते हो सुनने का, इसलिए हमको बुलाया हो। तो हमको बेइज्जत मत करो, भागने की कोशिश मत करो। जनाबे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये आशिक भाई, एक बुढ़िया के दिल में एक दिन बात आई, बुढ़िया के इधर बादशाह का घर देखे कैसा है, बोलो घर। हाँ, हम तो अभी हारून रशीद साहब के घर में खाना खा करके आए हैं, माशाअल्लाह बहुत अच्छा खाना, बहुत बेहतरीन खाना, अल्लाह उस घर में बरकत दे, जुल किए सब जी, बहुत अच्छा। क्या हारून रशीद के घर में, लेकिन वो बादशाह थे, बादशाह का घर कितना अच्छा रहा, बुढ़िया दौड़ी पूरे गांव में, पूरे इलाके में बादशाह का घर ढूंढते ढूंढते थक गई, मगर बादशाह का घर उसको नहीं मिला। काहे नहीं मिला, आप ये बता दो जुमली वाले भाइयों, काहे घर नहीं मिला? बादशाह का घर था, बुढ़िया के दिल में ये था कि सबसे ऊंचा घर जो होगा वही बादशाह का होगा, बादशाह का घर सबसे ऊंचा होगा, सबसे ऊंचा घर बादशाह का होगा, इसलिए बुढ़िया को घर नहीं मिल रहा था। आजकल तो क्या, किसी को आप वार्ड मेंबर बना दिए तो वो अच्छा घर बना लो, ये वार्ड मेंबर वाला क्या कर रहा है माना 5 साल से 5 भी बेटा कमाता, लेकिन कुछ नहीं किया। तो ये साल में घर बना ली सरकार का वार्ड मेंबर, वार्ड कहाँ से ले लो, कहाँ से ले लो, नौकरी करो, फंस गया, हमको कह के फंस गया, नौकरी करते हो ना, क्या करते हो, क्या करते हो, बोलो। पता साइड से, साइड का खाना कहाँ पर बताओ ना, हम वही नौकरी करेंगे। मजाक उड़ाओ, मजाक न उड़ाइए, कसम खुदा के हमको साइड कंपनी नहीं मालूम है। अगर तुम बता दोगे तो अपने 5 बेटा को उसी में भर्ती कर देंगे, तुम्हारे साथ वो नौकरी भी करेगा, मेरा घर भी खपड़े का अब तक है, मेरा घर भी पक्का बन जाएगा। बताओ साइड कंपनी किधर है, बोलो कहाँ है, साइड का खाना किधर है? तो पता है बोला ना, साइड में समझो ना, कम पढ़ने को ये फिर शर्मिंदा हो गया, शर्मिंदा हो गया। रे जबरबा काका, वो का नाम जबरबा है तो माफ करिए। क्या कह रहे जबरबा काका, अल्लाह ताला के जाइबे, कहा कि हाँ, मरबे, कहा कि हाँ, अल्लाह ताला पूछे ना, नमाज पढ़ते थे, काका जी कहा हाँ, रोजा रखते थे, कहा कि हाँ, ज़कात देते थे, कहा कि हाँ, कहा हज किए थे, कहा कि हाँ, तकरीर सुनते थे, कहा कि हाँ, कहा सब कुछ तो कर दी, हाँ, कहा कि हाँ। अल्लाह ताला पूछो कि और कहाँ से बन लो, पता का कौन भी साइड से कौन नहीं रे, हाँ कोई भी साइड से घर बन लो, कहा कि हाँ साइड से, कहा कि हाँ साइड से। अल्लाह ताला तुमको कसम खुदा की कहेंगे, अरे दिया नहीं, इस रास्ते से मत जाओ, इधर नमाज टकराएगी, इस रास्ते से मत जाओ, रोजा टकराएगा, इस रास्ते से मत जाओ, ज़कात टकराएगी, इस रास्ते से मत जाओ, तेरा हज टकराएगा। ऐसे चले जाओ साइड से, घर बनाए साइड से तो जहन्नम में चला जाओ साइड से, सीधे सीधा मत जाओ, जहन्नम में जाने के लिए तेरा घर काफी है। इसलिए मुखिया लोग भी होशियार हो जाओ, वार्ड मेंबर भी होशियार हो जाओ, सब होशियार हो जाओ, घर बनाने के चक्कर में मत रहो, तुम जहन्नम में चले जाओगे, तेरा बेटा ऐश उड़ाएगा, तेरे रिश्तेदार ऐश उड़ाएंगे, तेरा भतीजा ऐश उड़ाएगा, और तेरी कब्र में क्या होगी, ठुकाई होगी, ठुकाई होगी, पिटाई होगी, बाबा बेकार बना रही है, अल्लाह बेकार बना रही है। नहीं, लाइन साफ करके जाओ कि कब्र में जब पहुंचो तो फरिश्ते कहेंगे जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह का आशिक आ गया है, हुजूर का शहदाई आ गया है, जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर चलने वाला आया है। वो बुढ़िया तलाशती रही,
तलाशती रही बहुत दूर तक, लेकिन बादशाह का घर उसको नहीं मिला। एक टट्टी के बगल में बैठ गई। अब बैठ करके कहती है बादशाह का घर यहाँ नहीं मालूम होता है। एक जुनैद नाम का लड़का जा रहा था। ए जुनैद नाम है तेरा? कहा कि हाँ। बादशाह बाबा का घर किधर है? तो बुढ़िया के पास बैठ के जुनैदवा भी रोने लगा। जुनैद भी रोने लगा। कहा बेटा हमने तुमको तो बादशाह के घर का पता पूछा है ना, तू क्यों रोने लगे? मैं तो रो ही रही थी पहले से, तू क्यों रोने लगा? कहा अम्मी जान, अरे अम्मी जान, अरे अम्मी जान, जिस टट्टी के बगल में बैठी हो वही मेरे बादशाह का घर, वही मेरे बादशाह का घर। उमर का? हाँ। जिसकी टट्टी भी टूटी है? कहा कि हाँ। कहा वो उमर का घर है? कहाँ? जिसके घर में 4 कुत्ता जाता है, इससे ज्यादा उधर नहीं करता है? कहा कि हाँ। बुढ़िया सर पकड़ लिया। क्या करती है डुबरी वाले भाई? सुनो क्या करती है। ये उजड़ा हुआ घर मेरे घर को क्या बनाएगा, ये उजड़ा हुआ घर मिरिया को क्या बसाएगा, ये उजड़ा हुआ घर बुढ़िया की क्या मदद करेगा। ये बुढ़िया बार बार कह रही थी। अंदर से बादशाह की बीवी निकली फातिमा। अम्मी जान क्या कर रही हो? कहा ये गुजरा हुआ घर मेरे घर को क्या बसाएगा। मैं इससे कुछ लेने के लिए आई थी, मांगने के लिए आई थी, लेकिन जिसका घर इतना टूटा हुआ है कि कसम खुदा की इससे अच्छा घर बुढ़िया का घर है। अम्मी अंदर चलो, अंदर चलो, अंदर। मैं काम से आई तो काम करने। नहीं, आपको तो अंदर जाना पड़ेगा। बादशाह पूछेगा बुढ़िया आई थी क्या हुआ? आइए आइए बादशाह से मिल लीजिए तो आप जाइएगा। कई बुढ़िया आंगन में बैठी, इतने में देखा एक शख्स काली लुंगी पहने हुआ, कुर्ता मिट्टी का पता नहीं है, दोनों हाथ में बाल्टीन लिए हुआ और दोनों बाल्टीन के अंदर कीचड़ भरा हुआ, एक दीवार पे खड़ा हुआ बैठा और दीवार को ठीक करने लगा। ठीक भी करता था और फातिमा को ताकता भी था, ठीक भी करता था, फातिमा को कंघी भी मारता था, ठीक भी करता था, मुस्कुराता भी था। जी फातिमा को, बुढ़िया को बड़ा तावाया का फातिमा अंदर चली जा। क्यों? भाई मजदूर जो तो रखा नहीं, बहुत बदमाश है। क्या हुआ? तब तुमको देख के हंसता है, तब तुमको देख के मुस्कुराता है, तुमको देख करके छुट्टी लेता है। अंदर चली जाओ, अंदर चली जाओ, अंदर। फातिमा ने समझा ये भैया कहीं आगे निकल के कहीं गाली भी न दे बैठे मजदूर को। कहा अम्मी जान ये कोई मजदूर नहीं है बल्कि मेरे शौहर उमर इब्न अब्दुल अजीज, ये अपने घर को ठीक कर रहे। जब दीवार ठीक हो गई तब हाथ धो करके बादशाह के आए बुढ़िया के पास। अम्मी जान बोलो, अम्मी जान बोलो क्या करना है? नहीं अब कुछ नहीं करना, करना था लेकिन अब कुछ नहीं करना। बेटा हमको और तकलीफ मत दो, हमको अब कुछ नहीं करना है। इतने में फातिमा ने कहा बादशाह सलामा। क्या ये बुढ़िया आपके हक में बहुत ही बहुत खराब लफ्ज बोल गई है, बहुत ऊंचा लफ्ज बोल गई है। क्या बोली है? अब बुढ़िया से सुन लीजिए। क्या बोली है तू? क्या बोली है तू? क्या बोली है तू? कहा मैं ये बोली हूँ कि उजड़ा हुआ घर मेरे घर को क्या बनाएगा, जिसका घर खुद टूटा हुआ मेरे घर को क्या बनाएगा। अम्मी जान ये लफ्ज तो तुमने बोला ना, एक लफ्ज मेरा भी सुन लो ताकि डुमरी वाले लोगों को लोग सुनाएगा, तारीख सुनाएगी, मौलाना मतलूबुर रहमान सुनाएगा। क्या हुआ? तब तूने क्या कहा? ये उजड़ा हुआ घर मेरे घर को क्या बनाएगा, क्या बताएगा। अम्मी जान एक बात कहें, क्या कसम खुदा पाक की पूरी अरब कंट्री में मुझसे अच्छा घर किसी का नहीं था, किसी का नहीं था, किसी का नहीं था। अम्मी जान पूरी अरब कंट्री में मुझसे अच्छा खाना कोई नहीं खाता था। अम्मी जान अरब कंट्री में मुझसे अच्छा खाना कोई नहीं खाता था। अम्मी जान मुझसे अच्छा कपड़ा कोई जवान नहीं पहनता था। अम्मी जान मुझसे अच्छा कोई सेंट नहीं लगाता था। मेरा घोड़ा पूरी अरब कंट्री में सबसे ज्यादा कीमती था। बड़ा बड़ा बादशाह मेरे घोड़े की कीमत नहीं दे पाता था। कहा कि ऐसा था? अम्मी जान मैं इतना बड़ा था, मेरी बीवी का जेवर जो ऊंट पर लद करके उसके बाप ने दिया था, इतना जेवर लेके मेरी बीवी आई थी कि पूरा घर भर गया था। जेवर से घर भरा था, मकान इतना मजबूत था
बल्कि बहुत से उजड़े हुए घर को बनाने में उजाड़ा गया। बहुत सा घर उजड़ा हुआ था, उन घरों को बना दिया। लोग दूसरे के घर को उजाड़ के अपना घर बनाते हैं, हमने अपने घर को उजाड़ कर अपनी रायत का घर बना दिया है। ये घर यूं ही नहीं गुजरा है। मेरे बुजुर्गों, मेरे दोस्तों, मेरे प्यारे भाइयों, अल्लाह ताला कोई ओहदा दे दे, मिट्टी चल का डीलर बना दे और गल्ला का डीलर बना दे, तो इतने बदमाश मत जाओ, इतने बेईमान मत जाओ कि अपना घर भर लो, अपने खानदान का भर लो, अपने बिरादर का भर लो, अपने मिलने जुलने वाले से भर लो। ये ओहदा काम नहीं आएगा। मरने के बाद सारी कंपनी बंद हो जाएगी। अल्लाह ताला पूछेंगे, बोल दुनिया में तो क्या नेक अमल करके आया है, यही पूछा जाएगा। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने फरमाया कि तुम अपने अंदर दूसरे को लूटने का जज्बा मत रखो, दूसरे को सताने का जज्बा मत रखो, दूसरे से जलने का जज्बा मत रखो, दूसरे को परेशान करने का जज्बा मत रखो, बल्कि क्या करो, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने फरमाया, इरहमु मन फिल अर्द यरहमुकुम मन फिस समा। तुम जमीन वाले पे रहम करो, आसमान वाला तुम पर रहम करेगा। एक नंबर 2, हवा मुत्तबा, आदमी अपने मन के मुताबिक चले। ये आदमी अपने मन के मुताबिक चलता है, उसको भी जहन्नम से कोई नहीं बचा सकता। मन के मुताबिक मत चलो, बल्कि जो नबी के मन में आए उस पे चलो, जो अल्लाह के मन में आए उस पर चलो, जो कुरान कहे उस पर चलो, जो नबी फरमाए उस पर चलो। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नंबर 3, अपने अंदर तकब्बुर पैदा मत करो, घमंड